अस्सलामु अलैकुम वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम। क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु सम्मद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। मैं इंशाअल्लाह रहमान इस वीडियो में आपके सामने निहायत ही अहम बातें जो हैं वो करूँगा ख्वाब के हवाला से, ख्वाब और उसकी ताबीर। और मैंने ये कहा था कि मैं अपने चैनल पर इंशाअल्लाह अलिफ से या तक जो है ना हरूफ तहज्जी जो हैं उनके तमाम ख्वाब मुख्तसर हैं तो बहुत ज़्यादा। इस हवाला से अगर कोई भी किसी को ख्वाब आए तो वो मुझसे रब्ता कर सकता है। मैं इंशाअल्लाह रहमान उसको अच्छे तरीके के साथ जो है तबीर बताऊंगा। मेरे चैनल पर काफ़ी वीडियोस ऐसी मौजूद हैं जिसमें मैंने बड़े ही अच्छे तरीके से रहनुमाई की है अपने बुज़ुर्गों की, दोस्तों की, माँओं बहनों बेटियों की, क्योंकि रहनुमाई जो है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारी ख्वाब में करता है। और जब हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहनुमाई को फॉलो करते हैं तो हमारे लिए उसमें खैर व बरकत और बहुत सारे मामलात आसानी की तरफ जो हैं वो जाते हैं। इसी हवाला से मैं आपके सामने आज फ़ा से शुरू होने वाले सिर्फ 10 ख्वाब जो हैं अर्ज़ करूँगा और निहायत ही अहम हैं, प्यारे हैं। और मैंने चाहा कि मैं अच्छे तरीके के साथ जो है ना आपके साथ ये बात शेयर करूँ ताकि तमाम नाज़रीन को कुछ ना कुछ फ़ायदा हो सके। और इंसान जो है मन सलिमल मुस्लिमून मिन लिसानी व यदिही, इंसान अच्छा अखलाक, प्यार, मोहब्बत यही है। और इंसान अच्छा बनने के लिए यही बातें हमें आगे लेकर जाती हैं, उसकी ज़ुबान और हाथ से दूसरा मुसलमान महफूज रहे और उसकी ज़ुबान और हाथ से दूसरा मुसलमान फ़ायदा उठाए। तो फ़ा के हवाला से चंद ख्वाब मैं आपके सामने अर्ज़ करता हूँ। इसमें नहायत ही अहम बातें हैं क्योंकि मैं तहरीर करता हूँ ख्वाब और उसकी तबीर मैं बताता हूँ, क्योंकि ख्वाब अगर तहरीर होंगे तो उसमें ज़्यादा आसानी होगी। और कुछ ऐसे भी ख्वाब होते हैं जो मुख्तलिफ़ वीडियोज़ के अंदर मैंने बयान किए हैं, जो नाज़रीन और दोस्त अहबाब के ख्वाब होते हैं उनकी तबीर मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ, ख्वाब और तबीर, ताकि इससे फ़ायदा उठाया जाए। अगर किसी को ऐसा ख्वाब आए तो वो जो है देखे और सुने और जो उसके सामने आया है उस ख्वाब में उसको फॉलो करे। अगर ज़ाल करना है ज़ाल करे, अगर उसमें उसके लिए खुशखबरी है तो नहायत ही आम बातें हैं। फिर उसमें नंबर 1 ख्वाब के अंदर अगर बंदा फालज देखता है अपने हाथों में तो इसकी क्या तबीर है। मैंने कहा था कि मैं फ़ा से शुरू होने वाले 10 ख्वाब सिर्फ अर्ज़ करूँगा, यानी हाथ के अंदर फालज देखना, अपने दोनों हाथों में फालज देखना। इसकी तबीर ये है कि वो बंदा कोई कबीरा गुनाह जो है उससे हो जाएगा तो फौरी तौर पर इस ख्वाब को ज़ायल करना चाहिए। अगर ऐसा मसला यानी ख्वाब के अंदर उसके हाथ जो हैं शिल हो गए हैं तो वो फौरी तौर पर जो है ना गुनाह छोड़े जो वो गुनाह कर रहा है। अगर ऐसा गुनाह कोई है, किसी कबीरा गुनाह में वो मुब्तला हो सकता है तो तौबा ताइब हो। अगर गुनाह नहीं है तो सदका खैरात करे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको गुनाह से बचा के रखे। नंबर 2 ख्वाब के अंदर अगर दायां हाथ जो है उससे बंदा महरूम हो जाए, यानी दायां हाथ कट गया है, टूट गया है या फालज हो गया है या दायां हाथ जो है ना वो उससे अलग हो गया है, तो अगर फालज ही हो जाए, क्योंकि मैंने फ़ा से कहा था और इसमें सारी चीज़ें आ सकती हैं, तो फिर ये है कि उसका कोई करीबी साथी जो उसके साथ मुआवनत करता है वो उससे जुदा हो जाएगा। ये इस ख्वाब की तबीर है, यानी उसकी जो है ना तावन उसके साथ करना, उसकी मदद करना वो छोड़ देगा। तो इस ख्वाब को फौरी तौर पर ज़ायल कर दें। नंबर 3 ख्वाब के अंदर अगर बायां हाथ जो है वो उसका शल हो जाए तो फिर इसकी क्या तबीर है। इसकी तबीर ये है कि उस बंदे को चाहिए कि वो ना अपना खाना जो है ना वो दाएं हाथ से खाए। अगर बायां हाथ इस्तेमाल करेगा ना, ख्वाब के अंदर अगर बायां हाथ उसका ख़राब होता है ना तो फिर उसमें कोई ऐसी कमी है जो शरीयत के ख़िलाफ़ है। अगर कमी नहीं है तो फिर वो आइंदा जो है ना ख्याल रखे कि उससे कोई ऐसी कमी ना हो। देखो ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दाएं हाथ से खाना खाएं। अगर कोई बाएं से खाता है तो उसको रोका जाए, अगर नहीं रुकता आगे से बात करता है तो हदीस में आता है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बंदे को कहा अपने दाएं हाथ से खा और अपने आगे से खा, तो उसने क्या कहा मेरा दायां हाथ उठता नहीं है, यानी मुंह तक दायां हाथ मेरा मुंह तक नहीं जाता। तो फिर क्या किया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है देखा, उसने ये बात की तो फिर जितनी देर वो ज़िंदा रहा उसका दायां हाथ मुंह तक नहीं गया, क्योंकि उसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म की खिलाफ वर्जी की और जानबूझकर की। अगर बाएं हाथ को उसको मसला बनता है तो फिर उसको चाहिए ऐसा काम ना करे जो शरीयत के खिलाफ और उसको नुकसान हो। तो अल्लाह मदद फरमाए और दाएं हाथ से अल्लाह खाने की तौफीक अता फरमाए और अपने आगे से खाएं और जितना अल्लाह ने किस्मत में लिखा है वो मिल ही जाएगा। ज़्यादा जो है ना खाने पे परेशान नहीं होना चाहिए। शादी ब्याह के अंदर लोग बहुत ज़्यादा जो है ना खाना ज़ाया करते हैं और
جتنا کھاتے ہیں اس سے ڈبل ضائع ہو جاتا ہے۔ یہ پوچھا بھی جائے گا، اللہ رب العزت نے جو ہے نا اتنا اعلیٰ آپ کو کھانا دیا اور اتنی جو ہے آپ کی مدد کی، اور دیکھو ان لوگوں کی طرف جن کے پاس کھانا نہیں ہے اور جو بھوک سے مر رہے ہیں، اتنی فراوانی ان پر ہوئی تو انہوں نے کھانے کو ضائع کر دیا۔ تو اس لیے اللہ سے ڈریں اور ایسا کام نہ کریں۔ اگر بایاں ہاتھ خواب کے اندر خراب ہوتا ہے تو ریل کی زندگی میں جو ہے نا کتاب و سنت کا پابند ہونا ضروری ہے۔ نمبر 4، خواب کے اندر بندہ فتنہ دیکھتا ہے تو اس کی کیا تعبیر ہے؟ کیونکہ فا سے شروع ہونے والے خواب میں نے آپ کے سامنے رکھنے ہیں۔ خواب کے اندر فتنہ دیکھنا، اس کی تعبیر یہ ہے کہ اللہ رب العزت کی طرف سے اس پر کوئی آزمائش آ سکتی ہے، کوئی لڑائی جھگڑا فتنہ فساد بندہ دیکھتا ہے تو کوئی آزمائش آ سکتی ہے، فوری طور پر اس خواب کو بھی زائل کر دینا چاہیے۔ نمبر 5، خواب کے اندر فروٹ دیکھنا، اس کی کیا تعبیر ہے؟ یعنی رنگ برنگے وہ فروٹ دیکھتا ہے، پھل دیکھتا ہے، کیلا، سیب، انار وغیرہ وغیرہ، تو اس کی مختلف تعبیریں ہو سکتی ہیں۔ ریل کے اندر جو اس کی کیفیت ہے نا، اس کے حساب سے اس کی تعبیر جو ہے نا کی جائے گی۔ اگر کوئی بندہ پھل دیکھتا ہے نا تو اس کی بہت ساری تعبیریں ہیں، جس طرح مینگو دیکھنا، سیب دیکھنا، انار دیکھنا وغیرہ وغیرہ، جتنے بھی پھل ہیں، تو یہ سارے خوش آئندہ خواب ہیں اور پیارے ہیں، اچھے ہیں۔ تو ایسے پھل دیکھنا جو حلال ہیں، کھانے والے ہیں، اچھے ہیں، حرام نہیں ہیں، تو یہ اس کے لیے بہتر ہے، اچھا ہے، اور معاشی لحاظ سے تنگی دور ہوگی انشاءاللہ، اچھا خواب ہے۔ نمبر 6، خواب کے اندر فرعون دیکھنا، اس کی کیا تعبیر ہے؟ یعنی فرعون کی لاش دیکھنا، اور کوئی بندہ کہے کہ یہ فرعون ہے، آپ دیکھیں تو یہ دشمن کی طرف اشارہ ہے، فوری طور پر اس کو زائل کریں۔ خواب کے اندر کوئی بڑا بندہ دیکھنا فرعون جیسا، یعنی کوئی بندہ کہے کہ یہ ظالم ہے، جابر ہے، تو اس کو دیکھتا ہے تو اس کی تعبیر حکمران بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ کوئی بڑا بندہ سردار دیکھنا، حکمران کا ظلم اس کے سامنے آ سکتا ہے، تو اس کو بھی زائل کرنا چاہیے۔ نمبر 8 ہے خواب کے اندر فرار ہونا، یعنی خواب کے اندر ایک بندہ بھاگتا ہے، دیکھتا ہے اور ہر ایک سے جان چھڑاتا ہے، تو اس کی کیا تعبیر ہے؟ اس کی تعبیر یہ ہے کہ وہ بندہ خود اکیلا سوچتا ہے، جو فرار ہوتا ہے، بھاگتا ہے، تنہائی جو پسند کرتا ہے، تو ایسے خواب جو ہے نا ذہنی ٹینشن کی وجہ سے بھی بندے کو آ سکتے ہیں۔ نمبر 9، خواب کے اندر فلیٹ دیکھنا، اس کی کیا تعبیر ہے؟ اس کی تعبیر یہ ہے کہ وہ بندہ کوئی سفر کر سکتا ہے، اچھا سفر، مکہ مدینے کا سفر کر سکتا ہے، جہاز دیکھنا، اور جہاز میں فلیٹ جو ہے اس نے لی ہے، یعنی ٹکٹ وغیرہ کرائی ہے، تو ایسی تمام صورتیں جو ہیں دیکھنا۔ اور اگر کوئی کمرہ دیکھتا ہے یا کرائے کے لیے دیکھتا ہے، ایسے جہاں رہنے کے لیے، تو یہ سارے سکون کی طرف اشارہ ہے، اچھا خواب ہے۔ نمبر 10، نہایت اہم خواب ہے، خواب کے اندر فوج دیکھنا، اس کی کیا تعبیر ہے؟ اس کی تعبیر یہ ہے کہ اگر مسلمانوں کی فوج ہے نا، اچھی فوج ہے، مسلمانوں کی ہے اور بہت زیادہ ہے، تو وہ مدد کر رہی ہے کسی مظلوم کی، تو یہ اللہ کی طرف سے مدد آنے کی طرف اشارہ ہے، اور اللہ رب العزت نے اس کو بڑا جو ہے نا اعلیٰ ذہن دیا ہے اور اعلیٰ ظرف دیا ہے اور اچھا اخلاق دیا ہے تاکہ وہ لوگوں کی مدد کرے۔ یہ تھے نہایت ہی اہم فا سے شروع ہونے والے چند خواب جو میں نے آپ کے سامنے عرض کیے ہیں۔ ہمارے چینل پر انشاءاللہ الرحمن آپ کو خواب اور خواب کی تعبیر ملتی رہے گی۔ ہمارا چینل آپ دیکھ رہے ہیں خواب کی تعبیر، میں حافظ حمزہ فاروق المعبر، انشاءاللہ الرحمن آپ کے خوابوں کی تعبیر آپ کو بتاتا ہوں۔ آپ دیکھیں خواب اور تعبیر پوچھیں ہم سے۔